तमाम को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम मिन नफ्सिही व नफ़्ख़िही व हम्ज़िही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यि बादहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और इंतहाई रहम फरमाने वाले हैं, और बेपनाह दरूद व सलामती है तमाम ही अनबिया इकराम खातिमुन नबीन अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा साहिब कुरान पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हादी कायनात रहे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ताजदार मदीना पर आप शाफी महशर हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो साखी महशर होंगे, आप पर करोड़ा हज़ारा दरूद व सलाम है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व अली अस्हाबी अजमईन। अजीज़ दीनी बहनों, आज हम इस्लाम में रसूल अल्लाह ताला ने हमको वफ़ात और मिलाद के ताल्लुक़ से क्या हुक्म दिया है, इसके ताल्लुक़ से जानेंगे। मेरी दीनी बहनों, इस बात से तो हम बेहतर आगाह है कि अल्लाह ताला ने हमको ज़िंदगी के हर मामले में रहनुमाई दी और ये हुक्म फरमा दिया अल्लाह ताला ने सूरह निसा आयत नंबर 65 में। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन लोगों से कह दो कि कसम अल्लाह की कि इनमें से कोई मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि ये अपने ज़िंदगी के मामलात में आपको हाकिम न मान ले, और जब आप कोई फैसला करें तो फिर दिल में कोई तंगी न महसूस करें, बखुशी उसको तस्लीम कर ले। तो मेरी अजीज़ दीनी बहनों, इससे हमें पता चलता है कि हमारी ज़िंदगी को अल्लाह ताला ने इस्लाम के दायरे में रखा है और उससे हटकर हमें कोई काम करना नहीं है। लेकिन आज हम देखते हैं ईद मिलाद के नाम पर हमारे दरमियान में एक ऐसा एहतमाम हो रहा है, हालांकि ईदैन हमारे लिए कौन सी है ये भी अल्लाह ताला ने कायम कर दिया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से, जैसे कि ईद उल फित्र, ईद उल अज़हा। लेकिन देखने में आता है न ईद उल फित्र रमज़ान को इतना एहतमाम हम करते, न ईद उल अज़हा बकरीद को हम इतना यानी कि खुशियाँ मनाते, जितना कि आज एक वक्त था एक एक नाम से बढ़ते बढ़ते आज जश्न ईद मिलादुन नबी के नाम से ऐसी ईद मनाई जा रही है कि शहरों के शहरों को सजा दिया जा रहा। और कई जगह तो सुनने में आता है कि लोग 2 रकात नमाज भी पढ़ने लगे हैं इस ईद के लिए। अल्लाहु अकबर। अजीज दीनी बहनों, आए देखिए अल्लाह ताला इसके ताल्लुक से हमें क्या हुक्म देते हैं। पहली चीज़ तो ये, आज से अगर 20 साल पहले हम देखते हैं तो माशरे में, हमारे माशरे में ये ईद 12 वफात के नाम से मनाई जाती थी। 12 वफात भी दूर की बात, 12 फात कहते थे, वह को भी खा गए थे बीच में से। जबकि 20 यानी कि फिर लोग ज़रा तालीमात हासिल करने लगे तो पता चला कि 12 तारीख तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी कि वफ़ात का दिन है, क्योंकि 12 या रब्बिल अव्वल की 12 तारीख वफ़ात फा वो के साथ पढ़ा जाने तो वफ़ात है। अब अगर वफ़ात के माने किसकी वफ़ात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो जब इसका एहसास हुआ तो ज़मीरों को कुछ तो थोड़ा सा एहसास तो हुआ ही, लेकिन वहीं पर फिर गुमराही ने राह पकड़ी। अजीज़ दीनी बहनों, हालांकि हम उस हालात को देखिए, इस्लाम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी कि वफ़ात का जो दिन है, अगर हम सीरतुन नबी पढ़ते हैं और मदीना के उन हालात को देखते हैं तो पता चलता सहाबा की उस हालत क्या थी। पूरी कायनात को एक गम का धचका लगा जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से लौटे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वापसी पर साहबा रज़ियल्लाहु अन्हुम में से अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु के अल्फाज बयान करते हुए हदीस के अल्फाज हैं, आप फरमाते हैं कि हमारे लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का दिन सबसे खूबसूरत, खुशगवार और रोशन दिन था, और हमारे लिए सबसे बड़ा गम का दिन, तकलीफ का दिन, खबी दिन यानी अंधेरा दिन जो था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से जाने का दिन था। और मेरी बहनों, कायनात ने वो हालात देखे, मदीने का वो गम देखा उस वक्त में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से लौटे, कि देखो आप अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु जो इस वाक़े को बयान करने के लिए जब मिंबर पर चढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से लौटने की खबर ऐलान करते हुए सूरह आले इमरान की वो आयत नंबर 144 जब तिलावत की आपने, तो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जो हाथ में तलवार लिए बेकरार से, बेचैन से थे और कहते थे कि कोई न कहेगा कि मेरे रसूल इस दुनिया में ना रहे, जो फिर रहे हैं उनकी तो कमर बैठ गई थी। अजीज़ों, इस वाक़े को सुनकर उसके बाद किसी ने फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा को हंसते न देखा। वो गम कुछ ऐसा गम था, उसके बाद दुनिया ने कभी बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को अज़ान देते न देखा।
اور اس واقعے کے بعد کئی صحابہ کے دلوں کو غم کا ایسا دھچکا لگا کہ مدینے میں رہنا دشوار ہو گیا، تو لوگوں نے دوسرے علاقوں میں رہائش اختیار کر لی۔ ایسا غم گزرا۔ جب یہ سب ہم نے جانا تبھی تو نہ احساس ہوا کہ 12 وفات منا رہے، ہم اصل خوشی کر رہے یا غم کر رہے، تکلیف ہے ہمارے دلوں کو اس بات کی۔ تبھی تو میری بہنوں کہیں دلوں کو احساس تو ہوا تھا اس وقت کہ یہ غلط ہو رہا، لیکن تبھی ہم کو کیا کرنا چاہیے تھا، پھر تاریخ میں دیکھ لینا بھی تو چاہیے تھا کہ وفات کے تعلق سے ایسا برسی وغیرہ منانے کی کوئی اجازت ہے، لیکن بجائے اس کے ہم نے کیا کیا، جہالت نے ہم کو دوبارہ گھیرا اور پھر ہم نے اس کا نام بدل دیا۔ غلطی چھوڑنے کی جگہ پر کیا کرے، نام بدلے، کیا کرے، وفات کی جگہ اس کا نام میلاد رکھ دیا گیا۔ میلاد یعنی کہ پیدائش کی خوشی۔ میری عزیزوں، پہلی بات تو یہ ہے، اسلام میں وفات کی اجازت ہے نا میلاد کی، کیونکہ اللہ نے ہمارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو عملی نمونہ بنایا۔ نماز روزہ حج زکوٰۃ کے لیے نہیں، زندگی کا ہر وہ معاملہ جو ہم ثواب اور نیکی کی نیت سے کرتے ہیں۔ تو پھر اگر ہم دیکھیں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں کیا ہم کو کسی کے مرنے اور ان کے تعلق سے ہمیں کیا اہتمام کرنا وہ نہیں ملتا؟ آپ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 ازواج مطہرات کا انتقال ہوتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ کے 2 ازواج مطہرات خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ عنہ اور اسی طرح زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوتا ہے۔ حالانکہ خدیجہ رضی اللہ عنہ کے وقت میں اگر آداب جنائز نہیں تھے، زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ کے وقت تو خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی ہے، لیکن نہ زیارت، نہ 10واں، نہ 20واں، نہ چہلم، نہ برسی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 صاحبزادے قاسم رضی اللہ عنہ، عبداللہ رضی اللہ عنہ جس کا لقب طیب اور طاہر تھا، اسی طرح ابراہیم رضی اللہ عنہ، 3 صاحبزادوں کا انتقال ہوا، لیکن آپ نے ایسا کوئی کام نہیں کیا، نہ یادگار کے طور پہ کبھی برسی کی۔ اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 3 صاحبزادیاں، 4 میں سے 3 زینب رضی اللہ عنہ، رقیہ رضی اللہ عنہ، ام کلثوم رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے یعنی کہ آپ کے نظروں کے آگے انتقال فرماتی ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی اہتمام نہیں کیا۔ اس سے بڑھ کر ہمیں اور کیا دلیل چاہیے؟ اللہ تعالیٰ سورہ نساء میں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ کی اطاعت حقیقت میں اللہ کی اطاعت ہے، تو پھر اللہ ہم سے جو چاہتے ہیں وہی تو پریکٹیکل نمونہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے، لیکن ہم نے احساس نہ کیا، یہاں تک کہ نام بدلا، وفات کو میلاد کا نام دے لیا۔ لیکن میری دینی بہنوں، کل کیا اللہ ہم کو اس کا جواب نہیں پوچھیں گے؟ میلاد بھی تو اسلام کا حصہ نہیں ہے۔ میلاد یعنی کہ اگر انگریزی میں دیکھیں تو برتھ ڈے، اردو میں پیدائش کا دن کی خوشی منانا، اور پیدائش کی خوشی منانا بھی اسلام کا حصہ نہیں ہے۔ حالانکہ آپ دیکھیں یہ کون لوگوں کا کام ہے؟ معاشرے میں اگر ہم نظر دوڑائیں گے تو ملے گا اہل کتاب جو ہے ان میں سے جو نصارہ یہودی ہے وہ لوگوں کا طریقہ ہے یہ، اور اللہ نے تو ان کے لیے بتا دیا کہ ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم، یعنی کہ اہل کتاب مشرکین کافروں کے لیے تو اللہ نے جہنم ہی قرار دیا ہے۔ تو پھر میری عزیز دینی بہنوں، دیکھیں ہم جو کچھ بھی کریں کل اس کا حساب بھی ہم کو اللہ کو دینا پڑے گا، اور ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی عملی نمونہ ہے۔ تو میری عزیز دینی بہنوں، دیکھیے دنیا میں اگر ہم کسی جگہ پر اہتمام ایگزام وغیرہ لکھنے جاتے جہاں رزلٹ میں کامیابی کی امید ہو تو ہم کیا کرتے؟ سلیبس اسی جگہ کا پڑھتے تاکہ ہم جو امتحان دے رہے ہیں اس میں کامیابی ملے، نہ کہ اپنی من مرضی کچھ لکھ کر آتے ہیں۔ تو پھر جب بروز قیامت جب اللہ ہم سے حساب لینے کے لیے بیٹھیں گے تو اللہ نے تو اعلان فرما دیا ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، لوگ کئی طریقے لے کر آئیں گے لیکن اللہ کے ہاں قبول ہونے والا دین صرف اسلام ہوگا، وہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ پھر اگر ہم اسی سے روگردانی کریں تو کل ہم کیسے اللہ تعالیٰ کے آگے سرخرو ہو سکیں گے؟ احساس کریں میری بہنوں اور میرے عزیز بیٹیوں بھائیوں کہ آپسی ضد، آپسی تناؤ نے ہم کو یعنی کہ اس معاملے میں لا لیا کہ ہم نے حق کو باطل، باطل کو حق بنا لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے بس دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو جس دین سے راضی ہے اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو وہ صراط مستقیم دے جو ہم کو اللہ سے ملائے، وہ صراط مستقیم دے جس کو ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ جینے کی توفیق دے، وہ صراط مستقیم پہ چلائے جو کہ ہم تمام کو قیامت کے دن سرخرو کرے اور جنت الفردوس کے وارثوں میں لے کر چلے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ہر طرح کی بدعت اور اللہ تعالیٰ کے ناراض ہونے والے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔